अमरीका ईरान मुआहिदा सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच की क़यादत में पाकिस्तान का इब्तदाई वफ़द स्विट्ज़रलैंड पहुँच गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में आला हुक्काम कल सुबह रवाना होंगे। मुझे मुआहिदा पसंद न आया तो ईरान पर बमबारी शुरू कर देंगे। आम की दहलीज पर ट्रंप की नई धमकी। G7 समिट की साइडलाइन पर मिस्री हममनसब के साथ मीडिया गुफ्तगू में अमरीकी सदर का इंतहाई गैर संजीदा रवैया। मुफाहिमती याददाश्त गैर हतमी करार दे दी। कहा उम्मीद है ईरान MOU की पासदारी करेगा। अमल ना हुआ तो कार्रवाइयां दोबारा शुरू कर देंगे। तेहरान किसी भी सूरत जौहरी हथियार नहीं रख सकता। डील पर दस्तखत होते ही आबने हुर्मुस मुकम्मल खुल जाएगी। तेल की कीमतें भी कम हो जाएंगी। साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा पर ईरान को अरबों डॉलर्स देने का इल्जाम। पाकिस्तान अमन का मेजबान सिर्फ 2 दिन बाद नई तारीख लिखी जाएगी। अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहिदे पर बर्गिनस्टॉक में जुम्मे को दस्तखत होंगे। तकरीब की तैयारियां जारी। स्विस हुकूमत ने सिक्योरिटी इंतजामात के तहत फौज तैनात करने की मंजूरी दे दी। सियाहती मकाम की फजाई हदूद भी आर्जी तौर पर बंद रहेगी। ईरानी वफ्द की क़यादत स्पीकर बाकिर कालिबाफ करेंगे। अमरीका की जानिब से JD वेंस शिरकत करेंगे। अमरीका का इसराइल को मुआहिदे का मुसव्वदा दिखाने से इनकार। तल अबीब ने मतन दिखाने की इस्तदा की। चकवाल में CCD एहलकार की फायरिंग से नन्ही हानिया की अलमनाक मौत। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने दिल दहला दिए। 9 बरस की मासूम बच्ची का जिस्म गोलियों से छलनी। 11 निशान मिले। गोली लगने से दाईं रान की हड्डी टूट गई। दायां फेफड़ा, जिगर, बड़ी और छोटी आंत भी शदीद मुतासर। रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची की मौत ज्यादा खून बहने से हुई। वाकई की जुडिशल इंक्वायरी के लिए मुतफरिक दरख्वास्त दायर। लाहौर हाई कोर्ट की दरख्वास्त को मरकजी अपील के साथ मुकर्रर करने की हिदायत। CCD एहलकार ने डाकुओं के शुबे में फायरिंग की जिससे पाकिस्तानी नैजाद ऑस्ट्रेलवी बच्ची की जान चली गई। CCD एहलकार और बच्ची का कोई आपस का मामला नहीं था। डकैती हो रही थी। वहां एक्शन के दौरान बदकिस्मती से बेगुनाह जान चली गई। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की गुफ्तगू। कहा सानह चकवाल की रिपोर्ट कल वजीर आला पंजाब को पेश की जाएगी। CCD सरबरा सुहेल जफर चट्ठा अंदोनाक वाक़े पर तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। वैसे तो कानून कहता है कि आपने मेंटेन करना है डेकोरम हाउस में, इसलिए मैं बैठ गया था कि हाउस में डेकोरम नहीं था। आपकी रिट को इन्होंने चैलेंज किया था, इसलिए मैं बैठ गया था। लेकिन आप हुक्म कर रहे हैं, शायद आपने सस्पेंड कर दिया ये रूल कि ये शोर हंगामा कर सकते हैं। मैं हाजिर हूँ। मैंने सर कोई रूल सस्पेंड नहीं किया, लेकिन इनकी सीरियसनेस देखें। इस वक्त ये पार्लियामेंटेरियंस हैं और ये कर रहे हैं। अपोजिशन के शोर शराबे में सिंध का 3,562 अरब रुपए से जायद का बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफा। कम अज कम माहाना उजरत 43,000 रुपए मुकर्रर। तरक्याती उमूर के लिए 720 अरब रुपए रखे गए। छोटे किसानों के लिए खुसूसी कानून साजी का फैसला। मुतवस्सित तबके के लिए रियायती सोलर फाइनेंसिंग प्रोग्राम लाने का ऐलान। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मजबूत बनाई जाएगी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन का एहतजाज और वॉकआउट। अली खुर्शीदी ने कहा सिंध में जमहूरी डिक्टेटरशिप है। बजट के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ को एतमाद में नहीं लिया गया। बलोचिस्तान का बजट इजलास जारी। नए माली साल का 1,089 अरब रुपए का बजट पेश किया जा रहा है। काबीना ने पहले बजट दस्तावेज की मंजूरी दी। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 206 अरब रुपए मुख्तस। गैर तरक्याती अखराजात के लिए 797 अरब रुपए रखे गए। वजीर आला सरफराज भुगटी ने कहा तारीख में पहली बार ऑटोमेशन बजट तश्कील दिया गया। 2 साल में 6,000 स्कीम्स मुकम्मल की गई। पंजाब में गुज़िश्ता 2.5 साल से कोई टैक्स नहीं लगाया गया। वफाक को पैसे देने की वजह से मुश्किल बजट था। फेडरल ग्रांट में सबसे ज्यादा हिस्सा पंजाब का है। कई साल से जारी 870 स्कीम्स को खत्म किया गया। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और वजीर खजाना पंजाब मुश्तबा शुजाउर रहमान की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा वजीर आला पंजाब मरीम नवाज ने सूबे के वसाइल बढ़ाने पर तवज्जो दी। अपनी छत अपना घर प्रोजेक्ट आलमी शोहरत इख्तियार कर चुका।
امریکہ ایرانی تیل کی تجارت پر پابندیاں نہیں لگائے گا. مذاکرات کے دوران تہران اپنا موجودہ جوہری پروگرام برقرار رکھے گا. حتمی معاہدے میں افزودہ جوہری مواد سے متعلق بات چیت ہوگی. بلومبرگ امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت کی تفصیلات منظر عام پر لے آیا. 2 ماہ کی ناکہ بندی کے بعد ایرانی تیل کی ترسیل شروع. 5 ایرانی جہاز منزل کی جانب رواں دواں. اہم پیش رفت کے بعد عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں گر گئیں. برطانوی کروڈ 78.68، امریکی خام تیل $75.59 فی بیرل پر آ گیا. نیٹو نے آبنۂ ہرمز کھولنا بڑی پیش رفت قرار دے دیا. تاریخ کا سب سے بڑا امن معاہدہ صرف 2 روز بعد. امریکہ ایران ڈیل پر دستخط کی تقریب پاکستان کی میزبانی میں جنیوا کے بجائے سیاحتی مقام برگن اسٹاک میں ہوگی. ایرانی وفد کی قیادت اسپیکر محمد باقر قالیباف کریں گے. امریکہ کی جانب سے جے ڈی وینس شرکت کریں گے. امریکہ کا اسرائیل کو معاہدے کا مسودہ دکھانے سے انکار. متن دکھانے کی استدعا صرف بریفنگ پر نمٹا دی. ایران کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت حتمی نہیں. معاہدہ پسند نہ آیا تو پھر بمباری شروع کر دیں گے. امریکی صدر کا انتباہ. مصری ہم منصب سے گفتگو میں کہا ایران کسی صورت جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا. تہران کے ساتھ اہم ڈیل کی پائیدار معاہدہ ہوا. معاہدے کے بعد آبنۂ ہرمز مکمل کھل جائے گی. تیل کی قیمتیں مزید کم ہو جائیں گی. صدر ٹرمپ کا ایران ڈیل سے متعلق آج پریس کانفرنس کرنے کا اعلان. ایرانی وزیر خارجہ کا روسی ہم منصب سے رابطہ. مفاہمتی یادداشت اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال. عباس عراقچی نے لبنان پر اسرائیلی جارحیت روکنے پر زور دیا. ایرانی وزیر خارجہ کا عمانی ہم منصب کو بھی فون. باہمی تعاون مضبوط بنانے کے لیے روابط جاری رکھنے پر اتفاق. ترک وزیر خارجہ کے پاکستانی اور مصری وزراء خارجہ سے رابطے. امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت پر تبادلہ خیال. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور مصری وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ. امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ پیش رفت اور مفاہمتی یادداشت پر بات چیت. خطے میں امن و استحکام کے لیے سفارتی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق. ایکس پیغام میں اسحاق ڈار کا 30 ایرانی شہریوں کی وطن واپسی میں سہولت فراہم کرنے پر اظہار مسرت. کہا ایرانی بھائیوں کے محفوظ ٹرانزٹ اور جلد واپسی کو یقینی بنا رہے ہیں. G7 سمٹ میں امریکہ ایران معاہدے کا خیر مقدم. آبنۂ ہرمز میں آزاد اور بلا رکاوٹ جہاز رانی پر زور. جامع اور مضبوط سفارتی معاہدے کی حمایت کا عزم. توانائی سپلائی کی متبادل ذرائع تیزی سے بڑھانے کا اعلان. مشترکہ بیان میں کہا کہ ایران کو کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے. مذاکرات میں علاقائی خطرات کو بھی مد نظر رکھا جائے. لبنان میں فوری اور مستقل جنگ بندی پر زور. یوکرین کی خود مختاری علاقائی سالمیت اولین ترجیح قرار. برطانوی پارلیمنٹ میں پاکستان کا چرچا. سفارتی کامیابی کا اعتراف. پاکستان کا بہت بہت شکریہ. لارڈ احمد آف ویمبلڈن کا اظہار تشکر. برطانوی حکومت بھی معترف. سعودی کابینہ کا امریکہ اور ایران کے درمیان طے پانے والی مفاہمتی یادداشت کا خیر مقدم. پاکستان اور قطر کی ثالثی کی کوششوں کی تعریف. واشنگٹن اور تہران کے درمیان مذاکرات میں سہولت فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے. ترجمان چینی وزارت خارجہ کا بیان. ہر دھرم اسرائیل کی امریکہ ایران معاہدہ سبوتاج کرنے کی کوششیں. جنوبی لبنان میں بمباری نہ رکی. اسرائیلی حملے بند نہ ہوئے تو سخت جواب دیا جائے گا. خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کی وارننگ. ایرانی اسپیکر باقر قالیباف کا جنوبی لبنان سے اسرائیلی فوجیں واپس بلانے کا مطالبہ. ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ صہیونی فوج نے لبنانی شہریوں کو جبری نقل مکانی پر مجبور کیا. یہ جنگی جرم ہے. اسرائیل کو فوری طور پر لبنان سے نکل جانا چاہیے. مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کا آزاد کشمیر کی سیاسی صورتحال پر اظہار تشویش. عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوششوں کی ہدایت. کہا یہ ملک ہم سب کا ہے. ہم نے بھائیوں کی طرح رہنا ہے. دھرنوں کو ختم کر کے بامقصد مذاکرات کریں. ایسے عمل کا حصہ نہ بنیں جس سے دشمن قوتوں کے مقاصد کو تقویت ملے. گلگت بلتستان میں استحکام پاکستان پارٹی کی بڑی کامیابی. 4 نو منتخب آزاد اراکین آئی پی پی میں شامل ہو گئے. پارٹی سیکریٹریٹ میں استقبالیہ تقریب. آئی پی پی صدر عبدالعلیم خان نے انتھک محنت پر کارکنان کو خراج تحسین پیش کیا. کہا جی بی میں صرف 3 ماہ انتخابی مہم چلائی. 86,000 ووٹ ملے. کارکنان کی محنت سے گلگت بلتستان کے پہاڑوں پر استحکام پاکستان پارٹی کا پرچم لہرا رہے ہیں.
के पी हुकूमत का पूरे साल का बजट पेश करने का फैसला। शौकत यूसुफजई ने तस्दीक कर दी, कहा 3 माह का बजट लाना चाहते थे, कानूनी सुकम आड़े आ गई। माहिरीन ने कहा ऐसा किया तो माशी मुश्किलात का सामना हो सकता है। कौमी असम्बली क़यामा कमेटी बराए खजाना में FBI माफिया करार। चेयरमैन नवीद कमर ने कहा हकीकी माफिया तो FBI ही है। दुनिया में लोग माफियाज के खिलाफ काम करते हैं, यहाँ तो FBI ही माफिया है। मेंबर कमेटी जावेद हनीफ की गरज बरस, इदारे का सरबरा हूँ, कुछ नहीं कह सकता। चेयरमैन राशिद महमूद लंगड़ियाल लाजवाब। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बरतानवी नायब वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात। इदारा जाती ताउन, पुलिस ट्रेनिंग समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। बरतानवी नायब वज़ीर ख़ारिजा ने अमरीका ईरान तनाज़े के सिफारती हल में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की। सुपरस्टार की सुपर डुपर परफॉर्मेंस, मेसी ने तारीख पलट दी। वर्ल्ड कप डेब्यू के 20 साल, छठा आलमी कप और पहली हैट्रिक। स्टार फुटबॉलर ने करियर का 200वां मैच यादगार बना लिया। वर्ल्ड कप में हैट्रिक करने वाले सबसे उम्र रसीदा प्लेयर बन गए। मेगा इवेंट की तारीख में सबसे ज्यादा 16 गोल्स का रिकॉर्ड बराबर कर दिया। मेसी की शानदार परफॉर्मेंस की बदौलत दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना ने अलजायर को 3-0 से शिकस्त दे दी। फीफा आलमी कप में फ्रांस का फातिहाना आगाज। साबिक चैंपियन ने सेनेगाल को 1 के मुकाबले में 3 गोल से हरा दिया। स्टार फुटबॉल एम्बापे के 2 गोल फ्रांस के लिए सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए। नॉर्वे ने इराक को 1 के मुकाबले में 4 गोल से जेर किया। स्टार फुटबॉलर अर्ली हॉलैंड का शानदार वर्ल्ड कप डेब्यू, 2 बार गेंद जाल में पहुंचाई। ऑस्ट्रिया ने पहली बार वर्ल्ड कप खेलने वाली उर्दन को 3-1 से शिकस्त दी। ICC वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप का मेला। पाकिस्तान अपना दूसरा मैच आज जनूबी अफ्रीका से खेलेगा। बर्मिंघम में ग्रीन शर्ट्स की मशक़ें, तैयारियां मुकम्मल। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10:30 बजे शुरू होगा। और देखती आंखों सुनते कानों को तारिक अजीज का सलाम आज भी याद। हर दिल अजीज मेजबान को मद्दाहों से बिछड़े 6 साल बीत गए। खूबसूरत और मुनफरिद अंदाज मद्दाहों के जहनों में नक्श। तारिक अजीज ने फिल्मों, शायरी और अदब के मैदान में भी सलाहियतों का लोहा मनवाया।